वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में शिरकत के लिए भारत के शहर गोवा पहुँच गए। भारतीय वज़ारत ख़ारिजा के आला हुक्काम ने वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो का एयरपोर्ट पर इस्तकबाल किया। शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करना बाइस मुसर्रत है। इजलास में ज़ेर गौर निकात पर अमल दरामद के लिए पुरउम्मीद हैं। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी की मीडिया से बातचीत। पाकिस्तान खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए मुश्तरका इक़दार आगे बढ़ाते हुए अपना किरदार अदा करने के लिए पुरअज़्म है। रवाबित के फ़रोग़, तिजारत और बाहमी ताउन की बुनियाद पर बनने वाला साजगार माहौल सबके मफाद में है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का शंघाई ताउन तंजीम वज़राए ख़ारिजा इजलास के हवाले से खैरसगाली का पैगाम। इमरान खान, तुम्हें खतरा फॉरेन फंडिंग, तोशाखाना, टेरियन केस से है। गोली, प्लस्टर, डब्बे, व्हील चेयर और इलेक्शन तो बहाना है। पहले साइफर का डर्टी खेल खेला, फिर अमेरिका से माफी मांगकर जनरल बाजवा, आसिफ जरदारी और मोहसिन नकवी पर मलबा डाला। अदालत जाकर जिससे खतरा है सबूत दो, वरना अपना मुंह बंद करो। वज़ीर इत्तलात मरियम आनंद से। इत्तेहादी हुकूमत एक ही दिन में इंतखाबात कराने पर मुत्तफिक है। एक शख्स की ख्वाहिश पूरी करने के लिए आइन दाव पर नहीं लगाया जा सकता। इमरान खान अमरीकी साजिश के बयानिए से अमरीकी गुलामी तक आ गए हैं। बाल्टी पहनकर अदालतों में पेश होने वाला शख्स मुल्क के मफाद में नहीं। PTI वालों को अब बाल्टी से निजात की तहरीक चलानी चाहिए। वफाकी वजीर शाजिया मरी की वजीर मुमलिकत फैसल करीम गुंदी के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। इमरान खान कई केसेस में मतलूब एक मफरूर मुलजिम है। अदालत के बुलाने पर इसका जख्म हरा हो जाता है। वो अदालतों से रिलीफ लेने का माहिर हो चुका है। ताखीरी हरबे इस्तेमाल करना वाज़ेह करता है कि इमरान खान चोर है। अदालतों से इस्तदा है कि ज़ेर इल्तवा केसेस को जल्द मंतकी अंजाम तक पहुँचाया जाए। मुआवने खुसूसी अदालत की अपील। इमरान खान हर रोज जो कहता है, अगर हम में से किसी ने कहा होता तो अब तक काले पानी की सजा मिल चुकी होती। इमरान न्यासी के संगीन इल्जामात पर अदलिया और इदारे खामोशी की तस्वीर क्यों बने हुए हैं? इमरान न्यासी के सामने कानून की बेबसी NRO नहीं तो और क्या है? PTM के तर्जुमान हाफिज हमदुल्ला का इस्तफसार। 1 जनवरी 2018 को इमरान खान और बुशरा बीबी के निकाह के वक्त इद्दत मुकम्मल नहीं हुई थी। दौरान इद्दत का निकाह पर इमरान खान ने बताया कि बुशरा बीबी को ऊपर से हुक्म मिला है कि 2018 के पहले दिन निकाह होगा तो मैं वज़ीर आज़म बन जाऊंगा। इमरान खान ने बुशरा बीबी की इद्दत का दौरानिया पूरा होने पर दोबारा निकाह के इंतजाम करने का कहा। निकाह के एक गवाह ओन चौधरी का अदालत में बयान। शिमाली वजीरिस्तान के इलाके देथोनी में सिक्योरिटी फोर्सेज और दहशतगर्दों के दरमियान फायरिंग, 3 दहशतगर्द मारे गए। फायरिंग के दौरान 6 जवानों ने जामे शहादत नोश किया। बहादुरों की कुर्बानियां दहशतगर्दी के खिलाफ हमारे अज़्म को मजीद पुख्ता करती हैं। ISPR। पूरी कौम सिक्योरिटी फोर्सेज के साथ खड़ी है और अपने शहदा को सलाम पेश करती है। वजीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का शहदा को खराजे अकीदत। मुसलमानों को बदनाम करने की एक और भारतीय साजिश नाकाम। फिल्म द केराला स्टोरी के मुतालिक दावा किया गया कि यह 32,000 लड़कियों की मजहब की जबरी तब्दीली और दाइश के लिए इस्तेमाल किए जाने की सच्ची दास्तान है। सबूत मांगने पर फिल्म के प्रोड्यूसर ने तादाद 32,000 से कम करके 3 कहानियों तक महदूद कर दी। केराला के वज़ीर आला ने भी फिल्म को हिंदू इंतहा पसंदों का प्रोपेगेंडा करार दे दिया। और पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज फायर फाइटर्स का दिन मनाया जा रहा है। दिन मनाने का मकसद अपनी जिंदगी दांव पर लगाकर दूसरों की जिंदगी बचाने वालों को खराज तहसीन पेश करना है। दिन मनाने का आगाज 1999 में उस वक्त हुआ जब ऑस्ट्रेलिया के जंगलात में लगने वाली आग बुझाने की कोशिश में 5 फायर फाइटर्स अपनी जान की बाजी हार गए थे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ और न्यूज़ शो एट 6 के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद। मैं हूं नाजिया कमल। अहम खबरें आपने जानी, तफसील एक ब्रेक के बाद।
بریک کے بعد پروگرام میں خوش آمدید۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں، وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس میں شرکت کے لیے بھارت کے شہر گوا پہنچ گئے ہیں۔ وزارت خارجہ کا اعلیٰ سطح وفد بھی وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کے ہمراہ ہے۔ بھارتی وزارت خارجہ کے اعلیٰ حکام نے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کا ایئرپورٹ پر استقبال کیا۔ اس موقع پر وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے پی ٹی وی سے خصوصی گفتگو میں کہا کہ شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس میں شرکت پر خوشی ہے۔ السلام علیکم، آخر ہم گوا بھارت پہنچے ہیں شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کے موقع پہ۔ میرا سب سے پہلے ملاقات روس کا وزیر خارجہ سے ہوگا، پھر میں ازبیکستان کا وزیر خارجہ سے ملوں گا، اس کے بعد ہمارے سارے وزیر خارجہ جو موجود ہیں ان کے لیے کھانا ہے جس میں جاؤں گا، ایک تو انٹرویوز کروں گا، وہ آج کا پروگرام ہوگا۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف نے اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ بھارت میں ہونے والی شنگھائی تعاون تنظیم وزرائے خارجہ اجلاس میں پاکستان کی شرکت کا فیصلہ SCO چارٹر اور کثیر الجہتی کے حوالے سے ہمارے عزم کا عکاس ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان خطے میں امن اور استحکام کے لیے مشترکہ اقدار آگے بڑھاتے ہوئے اپنا کردار ادا کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ روابط کے فروغ، تجارت اور باہمی تعاون کی بنیاد پر بننے والا سازگار ماحول سب کے مفاد میں ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اپنے دورہ برطانیہ کے دوران بادشاہ برطانیہ چارلس سوئم کی رسم تاج پوشی میں شرکت کریں گے۔ وزیر اعظم تاج پوشی کی تقریب میں شرکت کے لیے آئے سربراہان مملکت کی دعوت میں شرکت کریں گے، جہاں وزیر اعظم کی 2 طرفہ ملاقاتیں بھی متوقع ہیں۔ اس کے علاوہ وزیر اعظم دولت مشترکہ کے رکن ممالک کے سربراہان کے اجلاس میں شرکت کریں گے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اپنے دورے کے دوران لندن میں محمد نواز شریف سے بھی ملاقات کریں گے۔ اس سے پہلے گزشتہ روز وزیر اعظم لندن پہنچے تو پاکستان کے برطانیہ میں ہائی کمشنر اور برطانیہ کے وزیر خارجہ کے خصوصی نمائندے نے ان کا استقبال کیا۔ قائد مسلم لیگ نون محمد نواز شریف سے بین الاقوامی معاشی ماہرین نے ملاقات کی ہے۔ لندن میں ہونے والی اس ملاقات میں پاکستان کو درپیش معاشی اور مالی مسائل پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان تجارتی اور اقتصادی تعاون کو مزید فروغ دینا ہوگا۔ اسلام آباد میں سعودی عرب کے لیے پاکستان کے نامزد سفیر احمد فاروق سے ملاقات میں صدر مملکت نے دونوں ملکوں کے درمیان اقتصادی اور تجارتی تعلقات مزید مضبوط بنانے کی ضرورت پر زور دیا۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا کہ پاکستان سعودی عرب کے ساتھ اپنے تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتا ہے اور 2 طرفہ تعلقات کو اسٹریٹجک اقتصادی شراکت داری میں تبدیل کرنا چاہتا ہے۔ صدر مملکت نے نامزد سفیر سے کہا کہ وہ 2 طرفہ روابط کو مزید مضبوط بنانے، تنازع جموں کشمیر اور ہندوستان میں مسلمانوں پر ہونے والے ظلم و ستم کو مختلف فورمز پر اجاگر کریں۔ وفاقی وزیر خزانہ سینیٹر محمد اسحاق ڈار سے جاپان کے سفیر متسوہیرا ووڈا نے اسلام آباد میں ملاقات کی ہے۔ وائس چیئرمین ٹویوٹا کمپنی شنجی یاناگی بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ وزیر خزانہ نے سفیر کو معیشت کی ترقی کے لیے حکومت کی معاشی پالیسیوں سے متعلق آگاہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ جاپان پاکستان کے بڑے ترقیاتی شراکت داروں میں سے ایک ہے۔ وہ اس بات پر پختہ یقین رکھتے ہیں کہ دونوں ممالک کے باہمی فائدے کے لیے متعدد شعبوں میں تعاون مزید مضبوط ہوگا۔ وزیر خزانہ نے پاکستان میں سرمایہ کاری کے ممکنہ مواقع سے بھی سفیر کو آگاہ کیا۔ جاپان کے سفیر نے حکومت کی معاشی پالیسیوں پر اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے یقین دلایا کہ آنے والے دنوں میں دونوں ممالک کے درمیان کاروباری، سرمایہ کاری اور اقتصادی روابط مزید مضبوط ہوں گے۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ مکافات عمل کیا ہوتا ہے آج قوم کو نظر آ رہا ہے۔ دوسروں کی بیماری کا مذاق اڑانے والا آج خود ویل چیئر پر بیٹھ گیا۔ کلثوم نواز کی بیماری اور پھر موت، نواز شریف کی بیماری اور شہباز شریف کی کمر درد کا مذاق اڑانے والا عمران خان آج ویل چیئر پر بیٹھ کر جھوٹ بول رہا ہے۔ اپنے بیان میں وزیر اطلاعات نے عمران خان کو چیلنج کیا کہ انہیں جس سے خطرہ ہے عدالت جا کر ثبوت دے، ورنہ اپنا منہ بند رکھیں۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ فارن ایجنٹ بہروپیہ حالات کے مطابق اسکرپٹ اور حلیہ بنا لیتا ہے۔ گرفتاری کے ڈر سے، چارپائی کے نیچے اور ضمانت خارج ہونے کے ڈر سے ویل چیئر کا ڈرامہ رچاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ فارن ایجنٹ کے پاؤں پر نہیں، دماغ پر سازشی دباؤ ہے۔ انہوں نے کہا کہ ویل چیئر پر بیٹھ کر الزام لگانے کے بجائے وہ عدالت جا کر ثبوت پیش کریں۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ عمران خان کو خطرہ صرف فارن فنڈنگ، توشہ خانہ، ٹیرین کیس سے ہے، اس لیے گولی، پلستر، ڈبے، ویل چیئر اور الیکشن کا بہانہ بنا رہا ہے۔
وزیر اطلاعات نے کہا کہ عمران خان نے پہلے اپنی حکومت ہٹانے کا ملبہ امریکہ پر ڈالا، سائفر کا کھیل کھیلا اور پھر امریکہ سے معافی مانگ کر جنرل باجوہ، آصف علی زرداری اور پھر محسن نقوی پر ملبہ ڈال دیا۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ شہداء، اداروں اور ان کی قیادت کے خلاف غلیظ مہم چلانے والا پھر الزام تراشی کر رہا ہے۔ وفاقی وزیر شازیہ مری نے کہا ہے کہ ایک شخص کی خواہش پوری کرنے کے لیے ملکی آئین داؤ پر نہیں لگایا جا سکتا۔ اسلام آباد میں وزیر مملکت فیصل کنٹی کے ہمراہ نیوز کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بالٹی پہن کر عدالتوں میں پیش ہونے والا ضدی شخص ملک کے مفاد میں نہیں ہے۔ ملک اس وقت کسی بھی افراتفری کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ وفاقی وزیر شازیہ مری نے کہا کہ ملک کے لیے اپنے سیاسی نظریات کی قربانی دے کر کام کر رہے ہیں۔ ضدی آدمی ہے، وہ اپنی ضد کے آگے کچھ نہیں دیکھتا، اس کو یہ پرواہ نہیں ہے کہ پاکستان کا استحکام داؤ پہ ہے، اس کو یہ پرواہ نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر یہ جو افراتفری ہے، جو کیوس ہے، اس سے پاکستان کو کتنا نقصان ہے۔ یہ تو یو ٹرن کا ایکسپرٹ ہے، کبھی کچھ کہتے ہیں، کبھی امریکہ کو گالی دیتے ہیں، ٹرک کی بتی کے پیچھے لگاتے ہیں، پھر اسی امریکہ کے پیر پڑتے ہیں، پہلے تو کہتے ہیں غلامی نامنظور، پھر غلاموں سے بھی بدتر ایٹیٹیوڈ رکھتے ہیں۔ وزیر مملکت فیصل کریم کنٹی نے کہا کہ اتحادی حکومت ایک ہی دن میں انتخابات کرانے پر متفق ہے، بدقسمتی سے اپوزیشن کی سربراہی ایک ضدی شخص کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان امریکی سازش کے بیانیے سے امریکی غلامی تک آ گئے ہیں۔ پی ٹی آئی والوں کو اب بالٹی سے نجات کی تحریک چلانی چاہیے۔ یہی کہتا تھا نا کہ جو مجھے میری پارٹی چھوڑ کے جائے گا کسی کو منہ دکھانے قابل نہیں ہوگا، یہ بڑی بڑی باتیں کرتا، آج یہ منہ دکھانے قابل نہیں ہے۔ وہ ہمیں دھمکے دیتے ہیں اگر مذاکرات ناکام ہوئے تو میں روڈوں پہ نکل آؤں گا۔ آپ نے اگر روڈوں پہ نکلنا ہے، آپ کل نہیں آج نکلیں، لیکن شرط ایک ہو کہ آپ یہ سر سے بالٹی اتار کے آئیں گے۔ بالکل ہم مذاکرات کے حق میں، سب سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی نے مذاکرات کی بات کی، ہم بھی چاہتے ہیں کہ ڈائلاگس کے ذریعے مسئلے حل ہوں۔ ایک طرف کہتے ہیں مئی میں الیکشن کراؤ، دوسری طرف کہتے ہیں ہمیں اسمبلی میں لے کے آؤ، ہمیں لیڈر آف دی پوزیشن دو، ہم نے آئین کی بالادستی کرنی، ہماری خیبر پختونخوا اور پنجاب کی اسمبلی دوبارہ بحال کر دو، ہم سے غلطی ہو گئی ہے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا تارڑ نے کہا ہے کہ عدالتوں سے عمران خان کے خلاف زیر التوا کیسز کو جلد منطقی انجام تک پہنچانے کی استدعا کی ہے۔ عدالت کے بلانے پر عمران خان کا زخم ہرا ہو جاتا ہے۔ عدلیہ سے درخواست ہے کہ شوکت خانم کی جعلی رپورٹ مسترد کی جائے۔ مزید تفصیل بتائیں گے فہد عزیز۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا تارڑ نے کہا کہ عمران خان ایک مفرور ملزم اور کئی عدالتوں میں مطلوب ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان عدالتوں سے اپنی مرضی کی تاریخ لینے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ ایک ایسا عادی مجرم ہے جو عدالتوں کے ذریعے ریلیف لینے کا ماہر ہو چکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس کا فارن فنڈنگ کا کیس 6 سال چلتا رہا، کبھی ایک عدالت سے سٹے آرڈر، کبھی دوسری عدالت سے سٹے آرڈر، اور کبھی الیکشن کمیشن کے دائرہ اختیار کو چیلنج کیا گیا، کبھی اسکروٹنی کمیٹی کے دائرہ اختیار کو چیلنج کیا گیا، اور اسی طریقے سے 6 سال فارن فنڈنگ کے کیس کو زیر التوا رکھا گیا۔ معاون خصوصی عطا تارڑ نے کہا کہ عمران خان مختلف ہیلے بہانوں سے کیسز کو طول دیتا رہتا ہے۔ ان کا پلستر کبھی دائیں اور کبھی بائیں ٹانگ پر ہوتا ہے۔ یہ ٹانگ ایک ایسی مشکوک ٹانگ ہے جو کہتی ہے کہ میرا علاج صرف شوکت خانم اسپتال سے ہوگا، باقی کسی ہاسپٹل میں عمران نیازی نہ جانے کو تیار ہیں، نہ میڈیکل رپورٹ بنوانے کو تیار ہیں۔ یہ بڑی سمجھدار ٹانگ ہے کہ جب ریلی نکالنی ہو تو بھاگ کے وہ گاڑی میں بیٹھ جاتے ہیں اسی ٹانگ پہ جس پہ 2 دن بعد پلسٹر لگا ہوتا ہے۔ موصوف نے آج جب کالی اینکیں پہن کر ویل چیئر پر بیٹھ کر عدالت روانگی سے پہلے بیان جاری کیا، اس میں موصوف فرماتے ہیں کہ سوزش میرے پاؤں میں ہے۔ اب یہ گھٹنا پاؤں کب بنتا ہے، پاؤں گھٹنا کب بنتا ہے، یہ ہم سمجھنے سے قاصر ہیں، اور یہ بھی سمجھنے سے قاصر ہیں کہ دائیں ٹانگ ہے یا بائیں ٹانگ ہے۔ عطا تارڑ نے کہا کہ تاخیری حربے استعمال کرنا واضح کرتا ہے کہ عمران خان چور ہے۔ فہد عزیز، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ معاون خصوصی ملک احمد خان نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون کی قیادت کے خلاف جھوٹے اور بے بنیاد کیسز بنائے گئے اور کرپشن کے ثبوت نہ ملنے کے باوجود پارٹی قیادت کے خلاف کارروائی کی گئی۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے ملک احمد خان نے کہا کہ عدالتی فیصلوں کے ذریعے ایک جماعت کو فائدہ پہنچایا گیا، اداروں پر الزام تراشی کرنا پی ٹی آئی کا وتیرہ ہے۔ عمران خان نے گزشتہ 4 سالہ دور میں ملک کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا۔ معاون خصوصی نے کہا کہ ہم پاکستان کے آئین کے تحفظ اور سالمیت کے لیے ڈٹ کر مقابلہ کریں گے۔ نتیجہ یہ نکلے گا کہ یہ حکومت جو کہ عمران کی ایک
نکمی ترین بزدار سرکار بیٹھی ہے جو کرپشن کے انبار لگا رہی ہے، جس کی رٹ کوئی نہیں ہے، جو لا اینڈ آرڈر میں بالکل ناکام ہے، جس کی گورننس بالکل زیرو ہے، جہاں پر پوسٹنگ نوکریاں بک رہی ہیں۔ پورے پنجاب کی جو حالت تھی اس طرح تھا جیسے کوئی صحرا بن گیا۔ پاکستان کی تباہی کرنے کے جس مشن پر آپ آئے ہیں یہ اسی کا حصہ ہے۔ آپ چلتے چلے جا رہے ہیں، عدالت سے آپ کو آپ کے کچھ بیٹھے طرفداروں کی طرف سے وہ سہولت کاری میسر ہوتی رہی، جس کے نتیجے یہ نکلے کہ آپ کو صداقت و امانت کا لائسنس بھی ملا۔ یہ آپ کی سازش سے ہم بخوبی واقف ہیں۔ پاکستان کے آئین کے تحفظ کے لیے، پاکستان کی سالمیت کے لیے ہم آپ کا ڈٹ کر مقابلہ کریں گے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کہتے ہیں سیاسی جماعتوں کے درمیان تناؤ اور ٹکراؤ سے نقصان جمہوریت کا ہوگا۔ الیکشن ایک جماعت کی مرضی کی بجائے سب جماعتوں کی مشاورت سے ہونے چاہیے۔ سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سراج الحق نے کہا کہ سیاسی جماعتوں کے مابین ڈائیلاگ میں کسی حد تک کامیابی ہوئی، ملک بھر میں الیکشن کے ایک ہی روز انعقاد پر بھی اتفاق ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن کی تاریخ پر بات چیت اور رابطے دوبارہ کرنے کی ضرورت ہے۔ سیاسی مسائل کا حل عدالت نہیں نکال سکتی۔ سینیٹر سراج الحق نے کہا کہ سیاسی افراتفری کے باعث ملک کی معیشت تباہ ہوئی، ملک بچانے کے لیے اتفاق رائے سے الیکشن کی طرف جانا ہوگا۔ پی ڈی ایم کے ترجمان حافظ حمداللہ نے کہا کہ عمران نیازی نے آج تک کسی الزام کا ثبوت نہیں دیا، ادارے اور عدالت ان سے ثبوت طلب کریں۔ ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ ٹیریان کے ابو کو جان کا نہیں مال کا خطرہ ہے، اسے توشہ خانہ، فورن فنڈنگ، عدت میں نکاح کے مقدمات سے خطرہ ہے۔ اسلام کی روح سے ٹیریان کا کیس ناقابل معافی جرم ہے۔ آئین کے آرٹیکل 62 اور 63 نے اب تک عدالت کے دروازے پر دستک نہیں دی۔ حافظ حمداللہ نے کہا کہ دوسروں کی بیماری کا مذاق اڑانے والا آج خود ویل چیئر پر بیٹھا ہے۔ سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا ہے کہ 90 دن میں انتخابات کی شق غیر مؤثر ہو چکی، اب آئین کے آرٹیکل 254 کے تحت جب بھی انتخابات ہوئے وہ درست اور آئینی سمجھے جائیں گے۔ اپنے ٹویٹر پیغام میں انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی محض نئی تاریخ نہیں مانگ رہی، یہ مطالبہ بھی کر رہی ہے کہ اس کی خاطر پی ڈی ایم 3 اسمبلیاں قتل کر دے، کیونکہ 2 اسمبلیاں توڑنے سے اس کا کام نہیں بنا۔ عمران خان کے سابقہ پرسنل اسسٹنٹ اور پولیٹیکل سیکرٹری اون چودھری نے بشرا بی بی کے دوران عدت نکاح کیس میں اپنا بیان عدالت میں قلم بند کروا دیا ہے۔ کیس کی سماعت سینئر سول جج نصر من اللہ بلوچ نے کی۔ عدالت نے آج ہی اون چودھری کا بیان ریکارڈ کرنے سے متعلق درخواست منظور کی تھی۔ اون چودھری نے عدالت کو بتایا کہ وہ عمران خان کے سیاسی اور ذاتی معاملات دیکھتے تھے۔ عمران خان کی ریحام خان سے 2015 میں طلاق ہوئی تھی۔ اس وقت ریحام خان ملک میں موجود نہیں تھی، لیکن بشرا بی بی کے کہنے پر عمران خان نے ریحام خان کو ای میل پر طلاق دے دی تھی۔ بشرا بی بی نے کہا کہ ریحام خان کو فوری طلاق دے دو، یہی تمہارے لیے بہتر ہے۔ طلاق کے بعد عمران خان ذہنی پریشانی کا شکار ہو گئے تھے۔ ریحام خان سے طلاق کے بعد عمران خان کا بشرا بی بی سے ملاقاتوں کا سلسلہ جاری رہا اور حیرانگی اس وقت ہوئی جب عمران خان نے بشرا بی بی سے نکاح کے انتظامات کرنے کا کہا۔ اون چودھری نے بتایا کہ 1 جنوری 2018 کو عمران خان کا بشرا بی بی سے نکاح ہوا تھا۔ عمران خان کے نکاح میں وہ بطور گواہ شریک تھے۔ مفتی سعید نے میرے سامنے طلاق نامے کا پوچھا، جس پر بشرا بی بی نے کہا کہ دے دیا جائے گا، جس کے بعد عمران خان اور بشرا بی بی کا نکاح ہو گیا۔ اون چودھری نے بتایا کہ بعد میں ہمارے علم میں یہ بات آئی کہ 1 جنوری 2018 تک بشرا بی بی کا عدت کا دورانیہ مکمل نہیں ہوا تھا، کیونکہ انہیں نومبر 2017 میں طلاق ہوئی تھی۔ اس بات کا عمران خان اور بشرا بی بی کو بھی علم تھا اور بعد میں یہ بات میڈیا میں بھی آ گئی تھی۔ اون چودھری کے مطابق عمران خان نے بتایا کہ عدت کا دورانیہ 18 فروری 2018 کو مکمل ہوگا۔ عمران خان نے بشرا بی بی کی عدت کا دورانیہ پورے ہونے پر دوبارہ نکاح کے انتظامات کرنے کا کہا۔ عدت کا دورانیہ 14 سے 18 فروری 2018 کے دوران مکمل ہوا۔ میں نے عمران خان کے دوسرے نکاح میں بھی شرکت کی۔ اون چودھری کے مطابق جب دوران عدت میں نے خان صاحب سے نکاح کا پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ بشرا بی بی کو اوپر سے حکم ملا ہے کہ سال 2018 کے پہلے دن نکاح ہوگا تو میں وزیر اعظم بن جاؤں گا۔ اون چودھری کا بیان قلم بند ہونے پر کیس کی سماعت 10 مئی تک ملتوی کر دی گئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے دہشت گردی کے 7 مقدمات میں عمران خان کی 10 دن کی حفاظتی ضمانت منظور کر لی۔ عدالت نے دیگر 2 مقدمات میں عبوری ضمانت میں 9 مئی تک توسیع کر دی۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے 2 مقدمات میں عمران خان کو شامل تفتیش ہونے اور متعلقہ ٹرائل کورٹ سے رجوع کرنے کا حکم دیا ہے۔
چیف جسٹس ہائی کورٹ عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب پر مشتمل بینچ نے 7 مقدمات میں حفاظتی ضمانت منظور کرتے ہوئے کہا کہ ہم عمران خان کو قانون سے ہٹ کر کوئی رعایت نہیں دے سکتے. ضمانت کے لیے بہرحال ٹرائل کورٹ میں ہی پیش ہونا ہے. عدالت نے کہا کہ ہم اداروں کو سیکیورٹی فراہم کرنے کی ہدایت دے چکے مگر عمران خان تفتیش میں شامل نہیں ہو رہے. ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے نجی اسپتال سے عمران خان کی میڈیکل رپورٹس پر اعتراض اٹھایا. جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ قانون کے مطابق فوجداری کیسز میں صرف سرکاری اسپتال کی میڈیکل رپورٹ ہی قابل قبول ہے. آئندہ سرکاری اسپتال کی میڈیکل رپورٹ پیش کی جائے. الیکشن کمیشن نے قاف لیگ پارٹی صدارت کیس کا فیصلہ سناتے ہوئے کہا ہے کہ چودھری شجاعت ہی قاف لیگ کے صدر ہوں گے. الیکشن کمیشن نے قاف لیگ کے آئین میں ترمیم کو کل عدم قرار دیتے ہوئے کہا کہ حکم امتناع کے دوران آئینی ترمیم خلاف قانون ہے. الیکشن کمیشن نے قاف لیگ آئین میں ترمیم کی چودھری وجاہت کی درخواست بھی خارج کر دی. لاہور ہائی کورٹ نے عثمان بزدار کو کرپشن کیس کی تفتیش میں فوری شامل ہونے کی ہدایت کی ہے. عدالت نے قرار دیا کہ تفتیش میں تعاون نہ کرنے کی صورت میں گرفتاری سے روکنے کی درخواست خارج کر دی جائے گی. عثمان بزدار نے اپنے خلاف مقدمات کی تفصیل جاننے اور گرفتاری سے روکنے کے لیے ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا. سماعت کے دوران سرکاری وکیل نے عدالت کو بتایا کہ عثمان بزدار اب تک شامل تفتیش نہیں ہوئے، جس پر عثمان بزدار کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ انہیں خدشہ ہے کہ اینٹی کرپشن تفتیش کی غرض سے بلا کر ان کے موکل کو گرفتار کر لے گی. اس پر جسٹس طارق سلیم نے واضح کیا کہ تفتیش کا عمل روکا نہیں جا سکتا. ملزم پہلے شامل تفتیش ہوں پھر گرفتاری سے روکنے کی درخواست پر غور کیا جائے گا. سماعت کل تک ملتوی ہو گئی ہے. شمالی وزیرستان کے علاقے دیردونی میں سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان فائرنگ کے تبادلے میں 3 دہشت گرد مارے گئے ہیں. ISPR کے مطابق شدید فائرنگ کے دوران 6 جوان شہید ہو گئے. شہداء میں حوالدار سلیم خان، نائک جاوید اقبال، سپاہی نذیر خان، سپاہی حضرت بلال، سپاہی سید رجب حسین اور سپاہی بسم اللہ جان شامل ہیں. 36 سالہ حوالدار سلیم خان شہید کا تعلق ٹانگ سے ہے. 37 سالہ نائک جاوید اقبال شہید گوہاٹ، 26 سالہ شہید سپاہی نذیر خان بنو، 25 سالہ شہید سپاہی حضرت بلال مردان، 22 سالہ شہید سپاہی سید رجب حسین اورکزئی اور 22 سالہ شہید سپاہی بسم اللہ جان کا تعلق خیبر سے ہے. ISPR کے مطابق علاقے میں موجود دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن جاری ہے. سیکیورٹی فورسز دہشت گردی کی لعنت کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہیں. ہمارے بہادروں کی قربانیاں دہشت گردی کے خلاف ہمارے عزم کو مزید پختہ کرتی ہیں. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے شمالی وزیرستان کے علاقے دردونی میں شہید ہونے والے پاک فوج کے جوانوں کو خراج عقیدت پیش کیا ہے. وزیر اعظم نے ورثہ سے اظہار تعزیت کرتے ہوئے شہداء کی بلندی درجات کے لیے دعا کی. وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ پاکستان کی مسلح افواج دہشت گردی کے راستے میں آہنی دیوار ہیں. پوری قوم سیکیورٹی فورسز کے ساتھ کھڑی ہے اور اپنے شہداء کو سلام پیش کرتی ہے. شہداء پاکستان کو سلام. نائک محمد اسد 21 مارچ 2023 کو ڈیرہ اسماعیل خان میں دہشت گردوں کا مقابلہ کرتے ہوئے شہادت کے عظیم مرتبے پر فائز ہوئے. شہید کی والدہ کا کہنا ہے کہ بیٹے کی شہادت پر انہیں اور پوری قوم کو فخر ہے. حق کی شہیدوں وفا کی تصویروں تمہیں وطن کی ہوائیں بڑا ناز فخر ہے، سارے شہر نو فخر ہے، ساری قوم نو فخر ہے، سارے بیٹے شہید ہوئے. لگانے آگ جو آئے تھے آشیانے کو وہ شعلے اپنے لہو سے. سب فخر تو ہوا، وقت تو دکھ بھی ہوا. ہمارا سب سے چھوٹا بھائی تھا وہ بھی چلا گیا، اللہ کو پیارا ہو گیا. سہاگ کتنی بہاروں کے رکھ لیے تم نے، تمہیں چمن کی فضائیں سلام کہتی ہیں.
اور کچا آپریشن رحیم یار خان کے 26ویں روز پولیس نے خطرناک ڈاکو قابل سکھانی کے ٹھکانے پر فیصلہ کن کارروائی کی ہے۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کے مطابق کچا رجوانی کے علاقے میں خطرناک مجرم قابل سکھانی کی کمینگاہ تباہ کر دی گئی۔ قابل سکھانی کی کمینگاہ میں چھپایا گیا بھاری اسلحہ بارود بھی تباہ کر دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ کچھ روز قبل قابل سکھانی نے راکٹ لانچر کے ساتھ پولیس کے اے پی سی پر حملہ کیا تھا۔ ڈرون کیمرے سے لی گئی ویڈیو میں قابل سکھانی کی جلتی ہوئی کمینگاہ کو دیکھا جا سکتا ہے۔ ترجمان پولیس رحیم یار خان کے مطابق آپریشن میں 3 ڈاکو ہلاک جبکہ 33 گرفتار ہوئے۔ ڈاکوؤں کی درجنوں کمینگاہوں کو جلا کر خاکستر کر دیا گیا ہے۔ ہزاروں ایکڑ رقبہ جرائم پیشہ عناصر سے کلیئر کروا کر ریاست اور قانون کی حکمرانی قائم کر دی گئی ہے۔ کچے میں عام عوام کی معمولاتی زندگی بھی بحال ہو گئے۔ کچے سے پولیس کیمپس کے قیام اور کیمپ ٹو کیمپ مؤثر گشت کے نظام سے علاقے میں پائیدار امن قائم ہوا ہے۔ مزید خبریں بھی ہوں گی ایک بریک کے بعد، ساتھ رہیے گا۔ آئین پاکستان کی ڈیفینیشن ان الفاظ میں کی جاتی ہے کہ it is a legal document which prescribes power of government, rights of governed and the relation between government and people. سوال ہے آپ سے کہ آئین کے آرٹیکل 25A کا ذکر آنے پر آپ کے ذہن میں کیا بات آتی ہے؟ 69 ہے I think کیا مطلب؟ آپ کنفرم کوئی بات کریں۔ پاکستان کے دستور ساز اسمبلی کے پہلے اجلاس کی عبوری صدارت کس نے کی؟ ذوالفقار علی بھٹو۔ پھنس گیا۔ گرہ میں رکھو کہ اس کے بتائے قاعدے پر عمل نہ ہو تو فقط جگ ہسائی دیتا ہے۔ کیا بات ہے۔ یہ ضابطوں سے مکمل کیا گیا دستور میری بقا کا حوالہ دکھائی دیتا ہے۔ میری بقا کا حوالہ۔ مسلمانوں کو بدنام کرنے کی بھارتی سازش ناکام، دی کرالا اسٹوری کے نام سے پروپیگنڈا فلم کا جھوٹ فلم ریلیز ہونے سے پہلے ہی بے نقاب ہو گیا۔ ہندوتوا کے پیروکار ہندو انتہا پسند اسلام اور مسلم دشمنی میں ہر حد پار کرنے لگے ہیں۔ بھارتی فلم انڈسٹری کے ڈس انفارمیشن پھیلانے کی بھونڈی کوششیں ہمیشہ ناکام ہوتی ہیں۔ حال ہی میں ایک فلم دی کیرالا اسٹوری کا ٹریلر ریلیز کیا گیا جس میں یہ دعویٰ کیا گیا کہ کیرالا سے تعلق رکھنے والی 32,000 لڑکیوں کو مذہب کی جبری تبدیلیوں کے بعد داعش کے لیے استعمال کیا گیا۔ جب فلم کے پروڈیوسر سے اس تعداد کے متعلق ثبوت مانگے گئے تو راتوں رات یہ تعداد 32,000 سے کم ہو کر 3 کہانیوں تک محدود ہو گئی۔ کشمیر فائلز کی طرح بھارت کی یہ ایک اور مسلمان مخالف فلم مودی کے ہندو انتہا پسندوں کے مسلمانوں سے نفرت کو ظاہر کرتی ہے۔ جھوٹ پر مبنی یہ فلم پوری دنیا میں بھارت کے لیے جگ ہنسائی کا سبب بن رہی ہے۔ انتہا پسند ہندوؤں کے مسلمان مخالف جذبات ان کی فلموں سے ہمیشہ عیاں ہوتے ہیں۔ ماضی میں کشمیر فائلز نامی فلم میں بھی مسلمانوں کی بے بنیاد کردار کشی کی گئی تھی۔ ٹائمز آف انڈیا نے بھی 32,000 کی تعداد پر سوالیہ نشان اٹھا دیے ہیں۔ کیرلا کے وزیر اعلیٰ نے فلم کو ہندو انتہا پسندوں کا پروپیگنڈا قرار دے دیا ہے۔ میرے بھائی جناب علی مدد جتک صاحب، محترم جناب سر بلند خان صاحب، محترم جناب علی حسن زہری صاحب، محترم جناب سعید منتقل صاحب، محترمہ غزالہ گولا صاحبہ، محترم جناب رؤف رند صاحب، محترم جناب حیات چکزئی صاحب، محترم جناب شریف خیجی صاحب، محترم جناب نواب محمد خان سلوانی صاحب، محترم جناب نور الدین کاکڑ صاحب، محترم جناب میر ناصر شہوانی صاحب، سارے جتنے بیٹھے ہوئے سب ہمارے لیے محترم، میرے ساتھ یہاں پہ آئے ہوئے
वज़ीर आला सिंध के एडवाइज़र जनाब कासिम नवीद कमर साहब और मेरा प्यारा भाई जिसको हम कहते हैं आधा सिंध का है आधा बलूचिस्तान का है, मोहतरम जनाब जुल्फकार शाह साहब MPA, और सबसे ज्यादा मोहतरम, ये लोग सब बैठे सबके सामने मैं बोल रहा हूँ, सबसे ज्यादा मोहतरम हमारे पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के वर्कर जाली भाई बहनों, अस्सलाम वालेकुम, जिए भुट्टो। आज का दिन निहायत ही अहम दिन है। आज के दिन बलूचिस्तान में जब हम पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी डिजिटल मीडिया का एक प्रोग्राम कर रहे हैं, तो आज के दिन आपके और हमारे रहबर, आपके और हमारे कायद, आपके और हमारे चेयरमैन मोहतरम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की एक अहम मीटिंग भारत में वहां गए हुए हैं। हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं, हमारी शान है, हमारी आन है, पीपुल्स पार्टी की जान है। हम सब की दुआएं उनके साथ हैं कि अल्लाह करे उस अपने जिस मिशन पे गए हैं उस मिशन में अल्लाह ताला उनको कामयाबी दे, क्योंकि कोई आम आदमी आज नहीं गया भारत, आज शहीद जुल्फकार अली भुट्टो का नवासा गया है भारत, आज शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा का बेटा गया है भारत, आज मर्दे हुर मोहतरम आसिफ अली जरदारी का बेटा आज सूबाई वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन कराची में तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का बेटा इस वक्त दुनिया भर में पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहा है। मीडिया पे जिसकी हम बात करें, जिसके लिए हम बैठे हुए हैं, उसी डिजिटल मीडिया पे चेयरमैन साहब के इस विजिट पे भी तनकीद कर रहे थे। उन बेशर्मों को ये शर्म नहीं आ रही थी कि कितने हसास मामलात हैं पाकिस्तान के, जिसमें इमरान खान जब वजीर आजम था तो जो उसने पॉलिसियां की, जो उसकी पॉलिसियों की वजह से पाकिस्तान को सफारती नुकसान पूरी दुनिया में पहुंचाया इमरान खान ने, उसकी पॉलिसियों की वजह से पाकिस्तान को दुनिया में आइसोलेशन में पहुंचाया इमरान खान ने। आपके जो जरीना दोस्त थे, उसकी पॉलिसियों की वजह से पाकिस्तान को दुनिया में आइसोलेशन में पहुंचाया इमरान खान ने। आपके जो जरीना दोस्त थे, उनसे आपकी बातचीतें बंद हो गई इमरान खान की वजह से। उसी इमरान खान ने जब वहां पे नरेंद्र मोदी को इलेक्शन में सपोर्ट का ऐलान किया, और उसने भी, मोदी ने भी उसको फिर थैंक्स के मैसेजेस भेजे, और फिर इमरान खान ने कहा कि मोदी आ जाएगा तो कश्मीर जो है वो बस सारे मसाइल हल हो जाएंगे। क्या हुआ? ये था एक कम नजर, कम अकल, बेवकूफ वजीर आजम, जो जबरदस्ती आके जिसको इस मुल्क जैसे अहम मुल्क के अहम तरीन ओहदे पे बिठा दिया गया, आपके हमारे गले में थोप दिया गया, आपके हमारे सरों पे बिठा दिया गया। और उसकी वो पॉलिसियां थी कि उसने आपको पाकिस्तान में अकेला किया। लेकिन आपके और मेरे चेयरमैन फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मोहतरम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने, उन्होंने जिस तरीके से वो सारे ताल्लुकात जो पीटीआई और इमरान खान
खराब कर चुका था, वो तमाम मुमालिक से वो ताल्लुकात मोहतरम बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने बहाल किए। मोहतरम बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने हमारे इस्लामी बिरादर मुमालिक जो वेस्ट के साथ हमारे ताल्लुकात थे, उन सबको पीटीआई जिसका मकसद इस मुल्क में सिर्फ फितना है, जिसका मकसद इस मुल्क में सिर्फ अनारकी है, इस मुल्क में अफरा तफरी है, आज के अहम दिन भी वो अपनी इस गिरी हुई हरकत से नहीं गिर गए। आज भी उन्होंने वही गिरी हुई हरकत की। सोशल मीडिया पर उन्होंने शुरुआत की एक नए झूठ की, नए प्रोपेगेंडास की। तो ये है इस पाकिस्तान की हकीकत। मुझे ये याद है जब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब हालांकि ऑपोजिशन में थे, मुल्क से बाहर गए, किसी ने उनसे इंटरव्यू किया बाहर मुल्क में, उसको ऑपोजिशन में थे बिलावल साहब, और उनसे कहा कि आपके प्राइम मिनिस्टर के बारे में उन्होंने पूछा, उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर के बारे में। तो उस वक्त जो नौजवान था, जो यंग है, जो समझदार है, उसने कहा मैं किसी बाहर मुल्क में अपने वजीर आजम के खिलाफ बात नहीं करूंगा, वो मेरा वजीर आजम है। ये सोच दी, इसे कहते हैं सियासी सोच, इसे कहते हैं स्टेट्समैन की सोच, इसे कहते हैं समझदार शख्स की सोच, इसे कहते हैं सच्चे पाकिस्तानी की सोच। ये होती है लीडरशिप। पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी, जिसके आज हम डिजिटल मीडिया के प्रोग्राम में बैठे हैं, मैं वाजे करता चलूं, ये डिजिटल मीडिया का मकसद सिर्फ और सिर्फ सच को फरोग देना है, झूठे प्रोपेगेंडा के खिलाफ महाज बनकर हमें लड़ना है। जो झूठ फैलाया जा रहा है सोशल मीडिया पे, जिस तरह मैंने जिक्र किया कि आज के दिन भी झूठ फैलाया, सच को फरोग देना है, झूठे प्रोपेगेंडा के खिलाफ महाज बनकर हमें लड़ना है। जो झूठ फैलाया जा रहा है सोशल मीडिया पे, जिस तरह मैंने जिक्र किया कि आज के दिन भी उन्होंने झूठ फैलाया, तो फिर हमारे जो सोशल मीडिया के वर्कर्स थे, मैं शाबाश देता हूं उनको, उन्होंने सोशल मीडिया पे एक एक चीज खोल के बताई कि इमरान खान और मोदी के ताल्लुकात क्या थे। यह सच्चाई हमें फैलानी है हर वक्त, हर मौके पे, क्योंकि हमेशा झूठ के पैर नहीं होते, सच प्रिवेल करता है। हमें सच्चाई फैलानी है, हमें कोई किसी चीज में शर्मिंदा नहीं है। हम पीपुल्स पार्टी का वर्कर, पीपुल्स पार्टी का जाला किसी वक्त किसी चीज पे शर्मिंदा नहीं है, क्योंकि आपके लीडरान की कुर्बानियां हैं, शहीद जुल्फकार अली भुट्टो की कुर्बानियां हैं, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा की कुर्बानियां हैं, मोहतरम आसिफ अली ज़रदारी साहब की कुर्बानियां हैं, चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का विजन है, और चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने अपनी वालदा की कुर्बानी दी आपके लिए, उन बच्चों ने अपनी वालदा की कुर्बानी दी आपके लिए। जी भुट्टो, तो आप पाकिस्तान की वाहिद जमात हो जिसकी पूरी की पूरी लीडरशिप को, पूरे उस खानदान को वक्तन फवक्तन शहीद किया गया, मुल्क में जमहूरियत के लिए, मुल्क में आइन की हुक्मरानी के लिए, और मुल्क में अवाम की हुक्मरानी के लिए। आपके लीडरान अल्हम्दुलिल्लाह कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। आपके लीडरान ने, हमारे लीडरान ने कभी किसी आमिर के सामने सर नहीं झुकाया, कोर्टों में अदालतों में फेस किया, गिरफ्तारियां दी, मुल्क छोड़ के भागे नहीं कभी वो। और आजकल उस रंगीले की तरह मुंह पे कचरे की टोकरी पहन के अदालतों में नहीं जाते। कभी उन्होंने, कभी भी पीपुल्स पार्टी की लीडरशिप ने, हाँ, कोयटा में पीपल्स पार्टी के
सूबाई वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन कोयटा में तकरीब से खिताब कर रहे थे। उनका कहना था कि वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने आलमी सतह पर पाकिस्तान के ताल्लुकात को बहाल किया है। इमरान खान ने पाकिस्तान को दुनिया में गलत पॉलिसियों की वजह से तन्हा कर दिया था। नाज़रीन, प्रोग्राम में आगे बढ़े और आपको बताएं कि मणिपुर में बीजेपी हुकूमत के खिलाफ अवाम की नाराजगी बढ़ती जा रही है। कई इलाकों में तशद्दुद के ताज़ा वाक़यात पेश आए हैं, जिसके पेश नज़र पूरी रियासत में इंटरनेट सर्विस आइंदा 5 दिन के लिए मुअत्तल कर दी गई है। रियासत के 8 अजला में कर्फ्यू नाफिज है और फौज तैनात है। दूसरे इलाकों में दफ़ा 144 लागू है। शोरिश ज़दा इलाकों से 4000 अफराद को निकाल कर महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया है। तशद्दुद के वाक़यात में रियासती दारुल हुकूमत इम्फाल में मुतादिद गिरजाघर और मकान नज़र आतिश कर दिए गए थे, जिनमें कई लोगों के झुलस जाने की भी इत्तलात हैं। भारतीय हर्जासराई जारी है। खुद भारत पूरी दुनिया में मजाक का बायस बन रहा है। हम देखते हैं भारतीय मूवीज़ के हवाले से जो झूठ बोला जाता है, ख़ास तौर पर मुसलमानों के हवाले से प्रोपेगेंडा टूल इस्तेमाल किया जाता है। 2021, 2022, 2023 और कश्मीर की बात करें, कश्मीर फाइल्स की बात करें या फिर फ्लैगशिप ऑपरेशंस की बात करें, तो भारत ना सिर्फ अपने शहरियों को, अपने मुल्क में बसने वाले हिंदुओं को खुश करने की कोशिश करता है, उन्हें मिसगाइड करता है, बल्कि डिस इन्फॉर्मेशन का भी बायस बन रहा है। पूरी दुनिया में जग हंसाई का बायस बनता है भारत। बिल्कुल, और इसी सिलसिले की एक और कड़ी अभी हालिया एक फिल्म है जिसका ट्रेलर रिलीज किया गया, दी केरला स्टोरीज। उसमें भी कुछ इसी किस्म का प्रोपेगेंडा किया गया और गलत इन्फॉर्मेशन को बड़े ही वसूख के साथ पेश करने की कोशिश की गई और लोगों के जहनों में ये बात बिठाने की कोशिश की गई कि जो प्रोपेगेंडा उस फिल्म के अंदर दिखाया जा रहा है वो दर हकीकत सच है, और हालांकि उसमें कोई भी हकीकत नहीं थी। ट्रेलर में वाज़े तौर पर यह दावा किया गया कि केरला से ताल्लुक़ रखने वाली जो 32,000 लड़कियां हैं उनको पहले जबरी तौर पर मजहब तब्दील करने पर मजबूर किया गया और उसके बाद उन्हें दाइश के लिए इस्तेमाल किया गया। लेकिन जब सवाल उठाया गया इतनी बड़ी तादाद पर, तो ये तादाद कम होकर रातों रात महज 3 कहानियों तक आ गई। तो ये वाज़े सबूत है कि भारत जानबूझकर इस तरह की प्रोपेगेंडास करता है अपनी मूवीज़ के ज़रिए से, अपने मीडिया के ज़रिए, और फिर बाद में जब ये गलत साबित हो जाते हैं तो उस पर उसे हज़ीमत का भी सामना करना पड़ता है। लेकिन रिजवान इसके बावजूद हम देख रहे हैं कि भारत का जो रवैया है वो फिर भी इसी तसलसल के साथ आगे बढ़ता है और आए दिन कोई ना कोई नई कहानी, कोई ना कोई नया वाक़या या कोई ना कोई ऐसा ही प्रोपेगेंडा से भरा हुआ नया कदम हमारे सामने आ जाता है। इसकी क्या वजूहात हैं जानते हैं। डॉक्टर मुसर्रत अमीन साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू। डॉक्टर साहिबा, द केराला स्टोरीज आई है, इससे कबल भी जो भारतीय मूवीज़ आती रही हैं उसमें मुसलमानों का गेटअप एक मखसूस अंदाज में दिखाना या फिर एक मखसूस सोच को जाहिर करना, जो कि अब इस वक्त दुनिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की दुनिया में रह रही है और जी रही है और तरक्की कर रही है, लेकिन भारत अपनी मूवीज़ के ज़रिए प्रोपेगेंडा करता है और फिर झूठ भी बोलता है डंके की चोट पर और फिर हज़ीमत का बायस भी बनता है, लेकिन शर्मिंदा नहीं होता। बिल्कुल, ये आपने दुरुस्त फरमाया कि जो एआई का जो दौर है ना, इसमें यही तो वजह है कि देखें ये सोशल मीडिया एआई का दौर है। लोगों के माइंड को कैप्चर इसी तरह किया जा सकता है। उनकी टैक्टिक्स चेक करें कि वो मूवीज बना के लोगों को ये बताना चाह रहे हैं, जहाँ पे पहले ही इस तरह का जगह हमवार हुई है कि मुसलमानों के जो हेटेड है, इस्लामोफोबिया है, इस तरह की चीजें दुनिया में है, तो वो उन्होंने देखा है कि ये चीजें गर्म है लोहा और उससे वो लगा रहे हैं चोट। तो अब इसको काउंटर शर्मिंदा, कैसे वो शर्मिंदा होंगे जब वो उनको काउंट किया जा रहा है कि वो 5th लार्जेस्ट इकोनॉमी बनने जा रही है, वो दुनिया की मार्केट बनने जा रही है, एससीओ का इजलास वहाँ पे हो रहा है, तो उनके अंदर एक गरूर, एक घमंड है, तो वो किस तरह से शर्मिंदा होंगे। और शुरू से उनका देखें ये जो आरएसएस है और ये जैसे अभी आप ये सारी जो वहाँ पे चल रही हैं सेकुलरिज्म का वो क्लेम करते हैं कि हम सेकुलर स्टेट हैं, तो कभी भी उन्होंने हिस्ट्री उठा के देख लें, आज तक उन्होंने तो ये इस चीज़ को शो ही नहीं करवाया। और इस पे वो क्यों शर्मिंदा हो गए? वो कहते हैं कि हिंदुओं के लिए, हमारा भारत हमारे लिए, इसमें तो मुसलमानों की गुंजाइश ही नहीं है। और उन्होंने देखा कि दुनिया में इस्लामोफोबिया है, दुनिया में किस तरह से मुसलमानों को डिमोनाइज किया जा रहा है, उनको मिलाइन किया जा रहा है, तो उन्होंने फ़ायदा उठाया। उसमें वो बिल्कुल भी शर्मिंदा, हाँ ये अच्छी बात है कि अब लोग, सेन लोग दुनिया में मौजूद हैं इस सोशल मीडिया की वजह से। अगर इसका नेगेटिव एस्पेक्ट है तो इसका पॉजिटिव भी बहुत है। एआई है, सोशल मीडिया है, लोग अब अंडरस्टैंड करते हैं, आप वो लोगों को वो उसको तहकीक करते हैं, रिसर्च करते हैं कि अगर इन्होंने ये मूवी बनाई है, ये चीज़ें बनाई है, तो इसकी क्या कोई प्रूफ है या इसकी कोई सॉलिड बेसिस हैं पीछे। तो लोगों ने भी अब इसी वजह से तो इस पे क्रिटिसिज्म आया है। अब देखें सेन वॉइसेस उठ रही हैं, लोग वहाँ इंडिया में भी बैठे कुछ ऐसी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो ह्यूमन राइट्स पे काम करती हैं दुनिया में है, वो इनके अगेंस्ट वो उस पर आवाज़ उठा रही हैं। तो ये एक अच्छी चीज़ है कि लोग इस पे आवाज़ उठा रहे हैं, उसे भी उसको उन्होंने करने भी नहीं दिया।
बिल्कुल सही। अच्छा डॉक्टर साहब, एक तरफ तो जो मीडिया के जरिए से प्रोपेगेंडा है वो अपनी जगह पर मौजूद है, भारत आए दिन प्रोपेगेंडा को जारी रखे रहता है, लेकिन दूसरी जानिब हम अगर भारत की अपने अंदर की सिचुएशन देखें तो वहाँ पर इंतशार भी फैलाया जा रहा है और ख़ासतौर पर जो अक़लियतें हैं उनको टारगेट करके इस तरह की कार्रवाइयाँ की जाती हैं कि उनकी जो इबादत गाहें हैं उनको तोड़ दिया जाता है, उनके घरों को, दुकानों को नजर आतिश कर दिया जाता है। ऐसे ही एक हालिया वाक़या भी जो है वो मणिपुर में सामने आया है। तो ये वाली जो सूरत हाल है ये भारत के लिए खुद कितनी नुकसानदेह है, क्योंकि दूसरा जो खिता है वो तो इससे मुतासिर हो ही रहा है इस किस्म की एक्टिविटीज़ से, वो कहीं ना कहीं दूसरे ममालिक में भी ये एक्टिविटीज़ जारी रखता है। जी, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन आपने किया कि ये भारत के लिए खुद कितना नुकसान है। मैंने अभी पिछले आपके वो क्वेश्चन किया तो उसमें मैं जवाब में कहा कि जो ये वर्ल्ड 5th लार्जेस्ट इकॉनमी बनने जा रही है, बड़ा इन्हें घमंड है इस चीज़ का। लेकिन जब आप टॉप 5 कंट्रीज में आते हैं तो दुनिया की आप मरकज़े निगाह होते हैं, हर जो स्टेट होती है, लोग होते हैं, वो आपको देख रहे होते हैं। तो आप इतने अरसे से ये चीज़ें कर रहे हैं तो वहाँ पे फिर ये चीज़ें कब जब आप पावर में शामिल हो जाते हैं ना, पावर की दौड़ में, कि आप बनना चाह रहे हैं कि आपने रीजनल पावर भी बनना है, फिर आपने ग्लोबल पावर की तरफ भी अपने पाँव जो है वो फैलाने हैं, तो उसमें लोग इतनी आसानी से आपको फिर उस दौड़ में शामिल नहीं होने देते जब तक ये आप इंसानी हकूक़ की जो खिलाफ वर्जियाँ कर रहे हैं, वहाँ पे माइनॉरिटीज़ के जो राइट्स हैं उनको पामाल किया जाता है। मुसलमानों के साथ तो बहुत बुरा सलूक किया जा रहा है। वो सोशल मीडिया, अब यही मैं कह रही हूँ ना, सोशल मीडिया का दौर है, इसमें कोई चीज़ छुपी नहीं और कोई आप इसको प्रोपेगेट नहीं कर सकते, चीज़ें आपके सामने वीडियो आ जाती हैं। तो ये भारत ने अगर ये अपने जो ख्वाब इन्होंने एक देखा हुआ है कि ये अगर रीजनल पावर बनना चाह रहे हैं या ग्लोबल पावर पॉलिटिक्स में अपना रोल प्ले करना चाह रहे हैं, तो ये इनको जब तक ये इन चीज़ों से अपना छुटकारा नहीं, ये धब्बे, ये जो स्टेन्स इन्होंने लगा लिए हैं, इसको साफ नहीं करेंगे, बड़ा मुश्किल है लोग इनको डाइजेस्ट करें। आप देखें कि चाइना कितना पावरफुल कंट्री है, अमेरिका के बिल्कुल कंपटीशन में आ गया है और क्लेम किया जा रहा है कि ये अब नेक्स्ट सुपर पावर है, लेकिन उसके बावजूद कोई छोटी सी भी उधर से कोई खबर आती है तो आप देखें कि दुनिया में हशर बर्पा हो जाता है कि किस तरह से ये चल रहे हैं। तो ये इनके लिए नुकसानदेह तो है। दूसरा, जो माइनॉरिटीज़ के लिए अगर ये राइट्स उनके नहीं वो करेंगे और उनके मुताबिक उनको नहीं ट्रीट किया जाएगा, ये बिल्कुल भी, ये लोग वहीं से अंदर से उठ जाएंगे, ये लोग इनके लिए नुकसानदेह होंगे, ये भारत को अंदर से स्ट्रांग नहीं होने देंगे। तीसरी बात जो इम्पोर्टेंट है, मैं एक, अगर मुझे आप इजाजत दें तो मैं कहना चाहती हूँ कि ये चीजें सारी हो रही हैं, आप देखें कि कोई भी वर्ल्ड जो पावरफुल स्टेट्स हैं वो इसकी तरफ तवज्जो नहीं दे रही हैं। उसकी वजह ये है कि जब किसी भी मुल्क की पॉलिटिकल जो स्टेबिलिटी होती है और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी होती है, जब वो होती है तो उसकी वजह से वो पूरी दुनिया में बड़ा मोतबर जाना जाता है, जिसकी वजह से स्टेट्स जो है वो बाकी स्टेट्स को इतना इंटरफेयर नहीं करती। तो ये उन्होंने होल्ड किया हुआ है, जो मैं कहती हूँ कि एक पॉजिटिव उनकी बात है, और जो जिसकी वजह से दुनिया वो इतना ज़्यादा इन पे वो जो है वो यूनाइटेड नेशन में या जो अमेरिका है या जो भी पावरफुल स्टेट्स हैं वो इनको इतना ज़्यादा ड्रैग नहीं कर। बिल्कुल सही। लेकिन बहरहाल अगर सूरत हाल भारत के अंदर भी सही रखनी है तो उसके लिए भारत को अपना रवैया बदलना होगा, खासतौर पर अक़लियतों के हवाले से सोचने की ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मुसर्रत अमीन साहिबा, आप हमारे साथ मौजूद रहीं और जो इस वक्त सिचुएशन है भारत की वहाँ पर उसके हवाले से आपने हमें अपने कीमती तज्ज़िये से आगाह किया। प्रोग्राम में नाज़रीन आगे बढ़ेंगे और यहाँ आपको बताएं कि नौजवानों के लिए बेहतरीन रोज़गार की फराहमी के सिलसिले में पाकिस्तान हिंदू कौंसिल की जानिब से जॉब फेयर का इनेकाद किया गया। रिपोर्ट कर रहे हैं ज़मीर अब्बास। एक रोज़ा जॉब फेयर में 120 से ज्यादा मुल्की व गैर मुल्की कंपनियों और सरकारी महकमों की जानिब से स्टॉल्स लगाए गए थे, जहां नौजवानों को इनकी तालीमी काबिलियत की बिना पर मुलाजमतों की हसूल के लिए रहनुमाई फराम की गई। नौजवानों ने इस जॉब फेयर को अपने बेहतरीन और रोशन मुस्तकबिल के लिए बहुत मुफीद करार दिया। जितने वाज फील्ड के लोगों से मैं यहाँ मिला हूँ, बहुत मुश्किल होता है एक ही जगह इतने फील्ड के लोगों से मिलना। हमारे बच्चों को मेजॉरिटी पता ही नहीं है कि किस फील्ड की कितनी जॉब्स हैं, इससे बच्चों को अवेयरनेस आती है। बैंक्स के हवाले से बहुत एक्सपोजर मिला हुआ है, अपॉर्चुनिटीज़ बहुत है। बेनिफिशियल तो है, जैसे कि काफ़ी सारे इदारों ने पार्टिसिपेट किया हुआ है और वो लोग CVs भी कलेक्ट कर रहे हैं, बाकायदा डेटा भी ले रहे हैं और गाइड भी कर रहे हैं। ईमेल वगैरह करते तो उनका कुछ रिस्पांस नहीं आता, या फेस टू फेस आप अगर किसी से बात करें, आप CV दें तो वो ज़्यादा एक अच्छा इम्पैक्ट बनता है। पाकिस्तान हिंदू कौंसिल के पैटर्न चीफ और रुकन कौमी असेंबली डॉक्टर रमेश कुमार ने कहा कि हमारे नौजवान बासलाहियत और काबिल हैं। इस जॉब फेयर के लिए 15,000 से ज्यादा नौजवानों ने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की। हमें भी यहाँ पे टैलेंटेड बच्चों की जरूरत है, अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटियों से पढ़े लिखे, अगर वो जहाँ पे पोस्ट होंगे तो वो इस मुल्क की खिदमत करेंगे, अच्छे तरीके से परफॉर्म करेंगे। जो हमेशा मैं कहता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर किसी चीज़ की कमी नहीं है,
पाकिस्तान के अंदर एक चीज की कमी है, राइट पर्सन फॉर राइट जॉब। इस तरह के प्लेटफॉर्म्स न सिर्फ नौजवानों के लिए रोजगार के मौके फराहम करने और तलबा को बेहतरीन मुलाजमत के हसूल में मददगार साबित होंगे, बल्कि इदारों को भी अहल नौजवान बआसानी मिल जाएंगे। ज़मीर अब्बास नकवी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। नासिम, देही इलाकों में मेहनतकश तबका गंदम की कटाई में हिस्सा लेकर न सिर्फ छोटी छोटी खुशियां पूरी करता है, बल्कि पूरे साल के लिए गंदम जमा करके अपनी फूड सिक्योरिटी को यकीनी बना लेता है। तफसील जानिए इस रिपोर्ट में। मेहनतकश तबके के शबो रोज कठिन हालात में गुजरते हैं। उसे कभी मजदूरी मिलती है तो कभी खाली हाथ घर लौटना पड़ता है, लेकिन गंदम की कटाई का सीजन उनके लिए किसी भी बड़ी खुशी से कम नहीं होता। गंदम की कटाई में हिस्सा लेकर उन्हें माशी इत्मीनान हासिल होता है। मेहनतकश खानदान को गंदम की कटाई करके पहले 2 मन फी एकड़ उजरत मिलती थी, जो बढ़ाकर अब 4 मन कर दी गई है। मेहनतकश खानदान सीजन में 15 से 20 मन गंदम हासिल कर लेता है। इस कमाई से मजदूर जहां अपने बच्चों की छोटी छोटी खुशियां पूरी करता है, तो वहीं साल भर की फूड सिक्योरिटी को भी यकीनी बना लेता है। लाखों मेहनतकश गंदम की कटाई करके अपने घरों में साल भर के लिए दाने डाल लेते हैं। रोटी का हुसूल मुमकिन बनाने के बाद ये घर में अचार वगैरह डालकर मुतमईन हो जाते हैं कि अब उनके बच्चे भूखे नहीं सोएंगे। जमींदारों का कहना है कि इस बार रोजगार के लिए शहरों से भी बड़ी तादाद में मजदूरों ने कटाई मुहिम में हिस्सा लेने के लिए देही इलाकों का रुख किया। मेहनतकश घरानों के बच्चे और औरतें भी गंदम की कटाई में हिस्सा लेकर अपनी अहम जरूरत को पूरा करने में किरदार अदा करते हैं। साल भर का अनाज जखीरा करने के बाद मेहनतकश दूसरी जरूरियात पूरी करने के लिए खुसूसन तामीराती शोबे में मजदूरी करके जिंदगी का पहिया रवां दवां रखने में मसरूफ हो जाते हैं। और अब कुछ बात करेंगे आज के दिन के हवाले से। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज फायर फाइटर्स का दिन मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने का मकसद अपनी जिंदगी दांव पर लगाकर दूसरों की जिंदगी बचाने वालों को खिराज तहसीन पेश करना है। आलमी सतह पर फायर फाइटर्स का दिन मनाने का आगाज 1999 में हुआ था, जिसकी बुनियादी वजह ऑस्ट्रेलिया में लगने वाली वो आग थी जिसको बुझाने की कोशिश में 5 फायर फाइटर्स अपनी जान की बाजी हार गए थे। आग 4 जनवरी 1998 को ऑस्ट्रेलिया के शहर लिंटन के जंगलात में लगी थी। 5 फायर फाइटर्स के इंतकाल के बाद पूरी दुनिया में ये एहसास शिद्दत के साथ महसूस किया गया कि आग पे काबू पाने की कोशिश करने वाले बहादुर सिपाहियों की अहमियत को दुनिया के सामने उजागर करने की ज़रूरत है। तब से हर साल 4 मई को फायर फाइटर्स रेस्क्यूअर्स के जज्बों को सलाम पेश किया जाता है। पूरी दुनिया में फायर फाइटर्स को आग पर काबू पाने के हवाले से न सिर्फ खुसूसी तरबियत फराहम की जाती है, बल्कि इनकी हिफाजत का भी मुकम्मल ख्याल रखा जाता है। और अब कुछ बात करते हैं मौसम की। आइंदा 12 घंटे के दौरान खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, शिमाल मशरकी बलोचिस्तान, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में कहीं कहीं तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश, जबकि चंद मकामात पर यालाबारी का इम्कान है। मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम खुश्क रहने के हवाले से पेशगोई की गई है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क रहा। और मौसमियाती तब्दीली ने पाकिस्तान समेत दुनिया भर में अपने पर फैला लिए हैं। मई का महीना शुरू हो गया है, मगर मौसम अभी तक खुशगवार है। मौसम के उतार चढ़ाव और फवायद और नुकसानात क्या हैं, जानने के लिए देखिए ये रिपोर्ट। सर्दियां चली गईं, लेकिन गर्मियां नहीं आईं। कभी सर्दियों के कपड़े निकल रहे हैं तो कभी बार बार हल्के कपड़ों की बारी आ जाती है। जरा धूप निकलती है तो बादल छा जाते हैं और मौसम का रंग ही बदल देते हैं। कभी ठंडी हवाएं ताजगी बिखेर देती हैं तो कभी बारिश फूल पौधों और दरख्तों का हुस्न निखा देते हैं। और ये सब इस मौसमियाती तब्दीली का नतीजा है, जिसकी लहर आलमी सतह पर महसूस की जा रही है। दुनिया भर में मौसमियाती तब्दीली की वजूहात और इसके फवायद और नुकसानात पर रिसर्च हो रही है, लेकिन अभी हतमी नताइज सामने नहीं आ सके। पाकिस्तान में देखा गया है कि इस बार गंदम की बम्पर पैदावार हुई, हालांकि इस बार आंधियों के नतीजे में बड़ी मिकदार में फसल गिर गई थी, लेकिन ठंडे मौसम की वजह से खदशात के बरक्स फसल पर मुस्बत असरात मुरतब हुए। पिछले साल आने वाले सैलाब की वजह से जमीन जरखेज हो गई थी और इस साल बारिशें वक्त पर हुई, जिसकी वजह से फी एकड़ पैदावार में कई मन इजाफा हुआ। अब ये फिक्र दामनगीर है कि गर्मी अगर यकदम शिद्दत से आई तो ग्लेशियर पिघलने से एक बार फिर सैलाबों का खतरा होगा। फसलों के अलावा इंसानी सेहत पर भी मौसमियाती तब्दीली के अच्छे असरात सामने आए हैं, जिस पर सर्वे और तहकीक का काम जारी है। माहिरीन कहते हैं कि मौसमियाती तब्दीली कभी नेमत और कभी जहमत बनकर आएगी।
रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। इसी के साथ प्रोग्राम अपने अख्ताम को पहुंचा। हमें हमारी टीम के हमरा दीजिए इजाज़त। देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़।